बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। आज वेंसडे के दिन यूजुअली आमिर हक साहब के चैनल पर स्ट्रीम होती है और आप में से एक बड़ी तादाद उनके चैनल पर स्ट्रीम का इंतज़ार करती है, लेकिन इस हफ्ते मेरे पास कुछ टाइम था और दूसरे ये भी कि आने वाले हफ्तों में एक दो शायद वीकेंड ऐसा होगा कि स्ट्रीम नहीं कर पाऊंगा, तो मैंने सोचा कि एडवांस कज़ा कर ली जाए। तो फिर आमिर हक साहब से मैंने दरख्वास्त की कि वो मेरे ही चैनल पर आ जाएं और जो स्ट्रीम वो अपने चैनल पर करते हैं उस स्टाइल की तो नहीं लेकिन बहरहाल थोड़ा सा ये हमारा लिहाज करते हुए वो हमारे चैनल पे स्ट्रीम करें इंशाअल्लाह। तो इंशाअल्लाह तो बहरहाल हम बहुत जल्दी लिंक पब्लिक करेंगे और मैं सबसे पहले आमिर हक साहब से दरख्वास्त करूंगा वो एक प्रेजेंटेशन है उसको वो शेयर करें और उसके बारे में मुख्तसर गुफ्तगू करेंगे। जाहिर है कि आजकल जो तकरीबन हर जगह आप देख रहे हैं वो एक ही मुद्दा छाया हुआ है और ये है फ़लस्तीन और इसराइल के दरमियान जो इस वक्त हालत जंग है, और जितने भी दुनिया के इंसाफ पसंद लोग हैं उनका दिल फ़लस्तीन के साथ है, और जितने भी लोग बीमार जहनीत के और इस तरह के इस्लामोफोबिया के मरज़ में मुब्तला हैं वो जालिम का और इसराइल का साथ दे रहे हैं। तो ये चीज़ हम गुज़िश्ता कई वीडियोस से कहते आ रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इस मौजू के ऊपर काफ़ी कुछ गुफ्तगू की जा चुकी है। आज जो मुद्दा आमिर हक साहब रखेंगे वो ये कि इंडिया में कुछ इस्लामोफोब्स बहुत ज़्यादा उछल कूद कर रहे हैं, और वो उछल कूद इस माना गर है कि चूंकि मुकाबले पर यहूदियों के मुसलमान हैं, तो जाहिर है कि यहूदियों की जो हिमायत है वो बनती है चूंकि मुकाबले पर मुसलमान है। अगर कोई और होता तो फिर कौन पूछता कि यहूदी किस कौम का और किस चिड़िया का नाम है। तो अब यहाँ सवाल ये है कि क्या वाकई यहूदियों के यहाँ भी इन मुशरिकीन के लिए यही फीलिंग है? क्या यहूदी भी बुत परस्तों के ताल्लुक से वही ख्यालात रखते हैं कि जो बुत परस्त और मुशरिकीन इनके ताल्लुक से ख्यालात रखते हैं? तो इस बारे में आमिर हक साहब कुछ गुफ्तगू करेंगे। तो मैं इंशाअल्लाह सबसे पहले आमिर भाई आपसे गुजारिश करूंगा कि आप शुरू करें। अच्छा, मैं आगे बढ़ने से पहले 1 मिनट मोहम्मद उमैर साहब हमारे साथ हैं, मैं उनका इस्तकबाल कर लूं, और इसी तरीके से एक्नॉलेज इस्लाम साहब, आप दोनों हजरात का इस्तकबाल है। अच्छा, सबसे पहले तो मुफ्ती साहब आपको, एक्नॉलेज इस्लाम भाई, उमैर भाई को बड़ा प्यार भरा सलाम, और जो लोग सुन रहे हैं उनको भी बड़ा प्यार भरा सलाम। और प्लीज जरा इसको शेयर करते रहिएगा आप लोग, क्योंकि ये जो स्टार्ट वाली गुफ्तगू है ये थोड़ी सी इम्पोर्टेंट है। हालात हाजरा को सामने रखते हुए थोड़ा कुछ हकायक सामने रखने हैं हमारे सनातनी दोस्तों के या जनरली इस्लामोफोब्स के। दूसरी चीज मैं हजरत को ये बताता चलूं कि वेडनेसडे को मेरा अवतार थोड़ा धीमा होता है, धीरज होता है। तो वो रुद्रा वाला जो अवतार है वो फ्राइडे को होता है, नॉर्मली वेडनेसडे को हम ठंडे मीठे होते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह यानी फ्राइडे तक एवोल्यूशन हो जाता है जी। तो अल्लाह सलामत रखे। अच्छा हजरत, जिस तरह आपने कहा उस तरह बड़ी तेजी से चलते हैं और लिंक कर देंगे पब्लिक, जिस तरह आपने कहा। तो बड़ा मुख्तसरन ये है कि एक बड़ी तादाद, चूंकि हमारे सुनने वाले हिंदी उर्दू बोलचाल वाले लोग हैं और उनमें भी बड़ी तादाद हमारी इंडिया के दोस्तों की है, साथियों की है। तो इंडिया में एक बड़ी तादाद जो है वो इस्लामोफोब्स ऐसे हैं कि जिनका, जिस तरह हजरत आप भी कहते हैं कि अखलाकी मयार कुछ भी नहीं है, वो देखते ये हैं कि मुसलमान अगर दिन को दिन कह रहे हैं तो एड़ी चोटी का जोर लगाकर उसको रात करना है, रात को दिन करना है, स्याह को सफेद करना है, सच को झूठ करना है, हीरो को जीरो करना है, सिर्फ मुसलमानों को नीचा दिखाना है। मिसाल तो बड़ी एक तगड़ी आई थी मगर उसको भी स्किप कर रहा हूं, मगर जो भी है वो उल्टा करना है। तो खैर आज हम देखेंगे कि इस मुसलमानों की तासुबी इख्तलाफ में और नफ्सियाती जो एक इनका तनाव है उस चक्कर में ये किस हद तक खतरनाक दोस्त जो है अपना बनाए बैठे हैं। तो देखना चाहिए। सबसे पहले तो ये समझना चाहिए कि मुसलमान बिला शुबा और बिला रैब ये ओपन किताब है हमारी, कि जिसमें हम मूर्ति पूजा को गलत समझते हैं
اور مشرکین کو شر البریہ سمجھتے ہیں، مگر ہم اسی کے ساتھ ان کے وجود رکھنے کے بھی قائل ہیں، اور اسلامی ریاست میں ان کے پنپنے یا ان کے رہنے یا ان کے سانس لینے کے بھی قائل ہیں، الا یہ کر وہ اپنی حدود سے تجاوز کر کے ریاست کے خلاف بغاوت یا فساد فی الارض کا ارتکاب کریں۔ تو یہ ہے کھلا ہوا ہمارا موقف۔ مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے ان ساتھیوں کو جو بلا یہ سمجھیں کہ کسی قسم کے تردد کے اور خوب مبالغہ رائی کے ساتھ، فل ایگزیجوریشن اور ایکسٹریمزم کے ساتھ وہ اسرائیل کی سپورٹ کر رہے ہیں، تو چونکہ اسرائیل کا جو نیشنل ریلیجن ہے، جو وہ کلیم کرتے ہیں اسٹیٹ ریلیجن ہے، وہ جوڈائزم ہے، تو تھوڑا جوڈائزم کو پڑھتے ہیں بڑی تیزی کے ساتھ۔ یہ آپ کے سامنے آپ کو انسائکلوپیڈیا برٹانیکا سے نظر آ رہا ہے، نو ہائڈ لاز۔ یہ بیسیکلی آدم علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کے بعد جو لاز تشکیل پائے ہیں ان کا ذکر ہوتا ہے۔ یہ بیسیکلی ترتیب کے اعتبار سے قریباً کوئی 6-7 کے قریب لاز مانے جاتے ہیں بڑے بڑے، جو کہ سوسائٹی میں امن پیدا کر سکتے ہیں۔ ان میں ایک ہے اگینسٹ آئیڈولٹری، یعنی مورتی پوجا کے خلاف آپ نے کام کرنا ہے اور مورتی پوجا کبھی بھی نہیں کرنی۔ یہ نوحائد لاز میں سے مانا جاتا ہے، جس کو بعد میں موزس نے اسٹیبلش کیا۔ اب جو اسٹیبلش کیا وہ آسان نہیں تھا۔ اسٹیبلش کرنے کے لیے میں ایک حکم آپ کو دکھاتا ہوں، ہوا کیا، بیسیکلی تھوڑا ہسٹری کو سمجھنا ہے۔ جب مصر سے اسرائیلی قوم کو نکالتے ہیں موسیٰ علیہ السلام، تو نکلتے ہی موسیٰ علیہ السلام کی ایک میٹنگ ہوتی ہے جو کہ جس کا ذکر بک آف ایکسوڈس میں آپ کو ملتا ہے۔ اس میٹنگ میں وہ چلے جاتے ہیں اور پیچھے ہارون علیہ السلام رہتے ہیں بنی اسرائیل قوم کی تربیت کے لیے، ان کے تعلیم اور تزکیے کے لیے۔ مگر بائبل کے مطابق ہوتا یہ ہے کہ وہاں بچڑا بن جاتا ہے۔ اس میں جانے سے پہلے آپ کو ایک بات کرٹیکل میں دکھانا چاہتا ہوں بائبل کے اندر سے، جس کو آپ نے دیکھنا ہے۔ یہ حکم ہے، حکم کہ اگر کوئی بندہ مورتی پوجا کرتا ہے اس کے ساتھ کیا ہوگا۔ پہلے میں آپ کو دکھا دوں، یہ کمپلیٹ سائٹ جو ہے بک آف ایکسوڈس ہے، اولڈ ٹیسٹیمنٹ جو جوز مانتے ہیں، خروج کی کتاب جسے کہتے ہیں۔ اس کا 22 چیپٹر ہے اور 20 ورس ہے۔ 20 ورس، اس میں کیا لکھا ہے؟ He that sacrificed unto any god، جو کوئی بھی بلی دے گا، دان دے گا، پوجا پرارتھنا اپاسنا کرے گا، save unto Jehovah only، کس کے علاوہ؟ جہووا، جو یہودیوں کا خدا کا کانسیپٹ ہے، یا یہودی جس وحدہ لا شریک کو مانتے ہیں اپنے طور پر، اس کے علاوہ جو کوئی بھی قربانی کرے گا shall be utterly destroyed، اس کو مکمل طور پر جڑ سے اکھاڑ دینا ہے۔ یہ بک آف ایکسوڈس کے اندر لکھا ہے۔ اب یہ رولنگ آئی تھی مصر سے نکلتے، فرعون کے اس آہنی پنجے سے نکلتے ہی یہ انسٹرکشن آئی تھی یہودیوں کے لیے۔ سوال یہ اٹھتا ہے، کیا یہودیوں نے یہ کام کیا؟ یہ سوچنے کی بات ہے۔ تو آپ کو جان کر حیرانگی ہوگی کہ یہ صرف قانون نہیں تھا، بلکہ پریکٹیکلی یہودیوں کو یہ کام کرنا پڑا اور ان سے کروایا گیا۔ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ حوالہ آپ کے سامنے رکھوں، آپ کو تھوڑا بیک گراؤنڈ سمجھنا ضروری ہے، اور پھر میں تیزی سے اس کو لے گزروں گا۔ جس نے پڑھنا ہوگا اوریجنل بک سے پڑھ سکتا ہے۔ مزے کی بات یا عجیب اتفاق، ایک کو انسیڈنس یہ ہے کہ جتنے گاؤ رکشک اسلامو فوبس ہیں وہ پورا زور لگا کر حمایت کر رہے ہیں اسرائیلیوں کی، مگر جب مورتی پوجا کا پہلا کھنڈن سامنے آتا ہے اولڈ ٹیسٹیمنٹ کے اندر، تو سب سے پہلا ود جس مورتی کا کیا گیا وہ گاؤ ماتا کی ہی مورتی تھی۔ یہ کیسا اتفاق ہے؟ تو یہ یاد رکھنا چاہیے ہمارے خاص طور پر ان اسلامو فوبس کو جن کا سناتن دھرم سے تعلق ہے، جو اسرائیل کو سپورٹ کر رہے ہیں، کہ یہودیوں کا گاؤ ماتا کے ساتھ بڑا پرانا گہرا تعلق، ان کا پرانا زخم ہے، تو اس پر نمک مت چھڑکیے گا۔ تو جب آپ گاؤ ماتا کی پوجا کریں گے یا گاؤ ماتا کی رکشا کی بات کریں گے اور ان کے سامنے جھکیں گے یا ان کی پوجا اپاسنا پرارتھنا کی بات کریں گے، تو یہودیوں کے ہاں آپ کا کیا حال ہوگا، ابھی آپ کو ہم سر دکھا دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ آپ کی اسکرین کے اوپر ہے ایکسوڈس کا 32۔ کرونالوجیکلی بھی اگر آرڈر دیکھا جائے تو پہلے میں نے ایکسوڈس سے دکھایا کہ قانون آ چکا تھا کہ جو کوئی یہوہ کے علاوہ قربانی کرے گا، کسی اور کی مورتی بنائے گا، اس کو پھڑکا دیا جائے گا، اس کو مار دیا جائے۔
utterly destroyed, completely destroyed, उसको करना है आपने. तो बुक ऑफ एक्सोडस है चैप्टर 32 कंप्लीट इसके ऊपर है. होता क्या है कि जैसे मैंने आपको बताया कि मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम कौम को लेकर मिस्र से निकलते हैं और यहाँ बसते हैं यरूशलेम के इलाके के करीब, यानी फलस्तीन के इलाके के करीब लाकर उनको बसाते हैं. उस समय के ऊपर अभी उनको तौरात जो है वो निकलने के बाद मिलती है. ये एक अलग टॉपिक है, उस डिटेल में मैं जाना चाहता, मगर यहाँ समझे होता क्या है. मूसा अलैहिस्सलाम जब अपने अल्लाह से हम कलाम होने के लिए या बाइबल के मुताबिक यहोवा से हम कलाम होने के लिए जाते हैं, तो पीछे बाइबल के अकॉर्डिंगली नाउज़ बिल्लाह हारून अलैहिस्सलाम उनके लिए उनके इसरार पर या उनकी जिद के ऊपर एक बछड़ा जो गाय का बच्चा होता है, जिसे काल्फ इंग्लिश के अंदर आपके सामने लिखा है, सोने का बना देते हैं और सोने का बनाकर उनकी पूजा में लगा देते हैं और ये कह देते हैं नाउज़ बिल्लाह हारून अलैहिस्सलाम कि भाई ये वो बछड़ा है जिसे तुम्हें फिरौन की पंजे से छुड़वाया और निजात दी, लिहाजा तुम इसकी पूजा करो, ये इसराइल का खुदा है. ये बताया गया. अब ये पूरी स्टोरी चलती है कि जब वो डिले हो गए पहाड़ से, तो उन्होंने हारून के पास आकर कहा, कम मेक अस अ गॉड who will go before us. As for that man Moses who brought us out of the land of Egypt, we don't know what has happened to him. हमें नहीं पता चल रहा कि मूसस वापस आएंगे या नहीं आएंगे, लिहाजा तुम हमारे लिए एक खुदा बनाओ. तो हारून ने क्या कहा? उन्होंने कहा, टेक ऑफ द गोल्डन इयररिंग्स दैट योर वाइव्स, योर सन्स, योर डॉटर्स आर वेयरिंग एंड ब्रिंग देम टू मी. अपना जितना सोना तुम पहन रखे हो उसको उतार कर मेरे पास लाओ. जब वो ले आए तो उसने बनाया मेड अ मोल्टन काल्फ, सोने को पिघलाकर उस सोने का एक बछड़ा बनाया, गौ माता का एक छोटा बछड़ा बनाया. देन दे क्राइड आउट, वो फिर पुकार उठे, दीज आर योर गॉड्स, ये तुम्हारे खुदा हैं. इसराइल, ओ इसराइल, हु ब्रॉट यू अप फ्रॉम द लैंड ऑफ इजिप्ट, जिसने फिरौन से तुम्हें बचाया, ये वो हैं. अब ये स्टोरी सारी आगे चलती है कि वो उस पूजा में लगे रहते हैं. इसी दौरान मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह की तरफ से या यहोवा की तरफ से बाइबल के अकॉर्डिंग खबर मिलती है कि पीछे तुम्हारी कौम ने मूर्ति पूजा शुरू कर दी है, ये क्या काम खराब कर दिया इन्होंने, तो जाओ जरा इनका मामला हल करके आओ. अब ये पूरा वाकया चलता है जिसको मैं कवर कर रहा हूँ, पूरा मैं सुना चुका हूँ. फिर वो वापस आते हैं, वो बात होती है, सारी चीजें चलती हैं. अब वो क्या आपके सामने रखते हैं, देखें. वो कहते हैं, इस कदर यहोवा को, जूइश गॉड को गुस्सा आया है कि वो ये कहता है कि अब इनका बचना नामुमकिन है और इनको जला दिया जाएगा. न सिर्फ ये कि उनको जलाया जाएगा, टेकिंग द काल्फ दे हैड मेड, ही बर्न्ड इट इन द फायर एंड देन ग्राउंड इट डाउन टू पाउडर. उसने जलाकर राख कर दिया उस मूर्ति को, मोसेस ने. ये बाइबल बता रही है मूर्ति के साथ क्या किया गया. और विच ही स्कैटर्ड ऑन द वाटर, फिर उसको पानी के ऊपर, उन राख को पानी के ऊपर बखेर दिया. एंड मेड द इसराइलीज ड्रिंक, उन्हीं के खुदा की उस मूर्ति को आग लगाकर राख बनाया, भस्म कर दिया, और उस भस्म और राख को, खाक को, उन अस्थियों को उन्होंने पानी में मिलाकर उस पानी को इसराइलियों को पिलाया कि लो अपने खुदा का पानी पियो. एक गंगा जल बना के, सनातनी दोस्तों, गंगा जल, तो ये गंगा जल बना के उन्होंने उसको पिलाया. अब फिर वो अपने भाई की तरफ मुतवज्जे होते हैं और सारी बात चलती है. ठीक है जी, ये सारी बात उन्होंने बताई कि हुआ क्या. अब उन्होंने कहा ये तो हो गए बछड़े की सजा, बछड़े की सजा. अब क्या सजा होगी? तो ये बुक ऑफ एक्सोडस का चैप्टर 32 है, मैं रिमाइंड करवा रहा हूं, चैप्टर 32 ऑफ बुक ऑफ एक्सोडस. इसको आप पढ़े, सजा क्या दी गई. मूसेस को कहा गया कि तुमने खड़े होना है और अपनी कौम को हुज्जत तमाम करते हुए कहना है कि तुम में से बछड़े को तो अब मैंने जला दिया है, उसको पिला दिया है, अब मैं तुमसे आखिरी हुज्जत तमाम करने लगूं कि बताओ तुम में से कौन कौन यहोवा के साथ खड़ा है. सो मूसेस स्टूड एट द गेट ऑफ द कैंप एंड शाउटेड, मूसेस खड़े होकर शोर से ऐलान किया, हूएवर इज फॉर द लॉर्ड कम टू मी, जो यहोवा के साथ यानी ज्यूइश गॉड के साथ खड़ा है वो मेरे पास आ जाए. सारे के सारे जो लिवाइट्स थे, एक कौम थी, एक ट्राइब था बनी इसराइल का, वो एक कबीला सिर्फ उधर आ गया. एंड देन रेल्ड टू हिम, उसकी तरफ रैलिड टू हिम, सॉरी, देन रैलिड टू हिम, पूरा कबीला जो है वो यहोवा के ऐलान के साथ उनके परचम तले आ गया. अब क्या हुआ? एंड ही टोल्ड देम, मूसा ने कहा अब तुम्हारा काम शुरू होता है. दस सेज द लॉर्ड, अब खुदा तुम्हें ये कहता है, द गॉड ऑफ इसराइल,
یہ وہی اسرائیل ہے جی سناتنی دوستو, یہ دیکھیں اسرائیل لکھا ہوا ہے, تو ذرا دھیان سے ذرا اسرائیل کے نعرے ماریے گا. ہونے کیا لگا ذرا دیکھیے گا, صرف بچڑے کی پوجا کی تھی, کسی کا حق نہیں مارا, کسی کی چوری نہیں کی, کسی کا ریپ نہیں کیا, صرف بچڑے کی پوجا کی ہے. یہ یاد رکھنا کانٹیکسٹ میں. تو گاڈ آف اسرائیل نے کہا ایچ آف یو پٹ یور سوارڈ آن یور ہپ, تلوار کو چھپا کے لے جاؤ, گو بیک اینڈ فورتھ, گھومو تھرو دا کیمپ. جو قبیلے تھے اسرائیلیوں کے, اپنے بہن بھائی جو بنو اسحاق تھا, ان کے جتنے قبیلے تھے یعقوب علیہ السلام کے آگے, ان کو کہا ان کے کیمپس میں جاؤ, فرام گیٹ ٹو گیٹ, ایک ایک دروازے پر, اینڈ کل یور بردرز, یور فرینڈس, یور نیبرز, اپنے ہمسایوں کو مارو, اپنے بھائیوں کو مارو, اپنے دوستوں کو مارو. اور عجیب بات تو یہ ہے کہ لیوائٹس نے یہ کام کیا, did as Moses had commanded, and that day about 3,000 of the people fell. 3,000 لوگوں کو صرف اس چیز پر مارا ہے جیوز نے, بک آف ایکسوڈس کے انوسار چیپٹر 32, جنہوں نے صرف ایک بچڑے کی پوجا کی تھی. تو یعنی اتنے تو 5,000 راکٹوں سے نہیں مرے. ہاں جی سر, بالکل. تو ایک سوال یہ بنتا ہے کہ اتنے تو 5,000 راکٹوں سے نہیں مرے, اور دوسرا سوال یہ بنتا ہے کہ ایک بچڑے کی پوجا کی ہے. تو جو سناتنی ہمارے دوست یا اسلامو فوبس جن کا انفارچونیٹلی سناتن کے ساتھ تعلق ہے, میں سب کی بات نہیں کر رہا, جن کا ہے, اور جو اسلام کے خلاف یہ کام کر رہے ہیں, مسلمانوں کے خلاف یہ کا, تو میں ان سے سوال پوچھتا ہوں کہ بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی؟ سوال تو یہ ہے بھئی, بچڑے کی باری تو آ گئی, بچڑے کی ماں کی باری کب آئے گی؟ اس کا کبھی اندازہ کیا ہے؟ اس کا کبھی سوچا ہے؟ تو آپ تو ماں کی پوجا کرتے ہو, انہوں نے بچے کو نہیں چھوڑا, تو ماں کو چھوڑیں گے کیا؟ یہ سوچیں اس بارے میں. اور ایک بات سوال تو یہاں یہ بھی آ جاتا ہے, وہ سوال یہ ہے کہ انہوں نے عیسائیوں کے اوپر ظلم اس لیے کیے کہ وہ 3 کی پوجا کرتے تھے اکارڈنگ ٹو کیتھولکس, تو جو 33 کوٹی کی کرتے ہیں ان کا کیا انجام ہوگا؟ یہ بھی یاد رکھنا ہے. تو سراتی دوستو, میں آپ کا خیر خواہ ہوں, یہ یاد رکھنا. یہ نہ ہو آپ اسرائیل کو سپورٹ کرو تو اسرائیل, گریٹر اسرائیل کے چکر میں آپ کا اکھنڈ کچھ لے جائے. آپ کی مہربانی, میں بس زیادہ نہیں کہتا, آج اور طریقے سے بات کریں گے. یہاں تک بات اگر ختم ہوتی حضرت تو کچھ بات تھی, مگر میں اس سے آگے ایک چیز دکھانا چاہتا ہوں جو بتائے گی کہ یہ چیز کو پھر پراپر ایک گناہ کے طور پر کنسیڈر کر لیا گیا. ویسے تو گناہ تھا ہی, تبھی اتنے سخت جو ہیں اقدامات لیے گئے تھے, مگر یہ حوالہ میں چاہ رہا ہوں کہ اس کو دکھا دیا جائے, اور ایک حوالہ اس کے بعد لنک جو ہے وہ اوپن کر دیں گے. اسکرین یہاں سے شیئر ہو جائے گی, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں جی, یہ بک آف ڈیٹرونمی ہے, چیپٹر 9 آپ کو اوپر نظر آ رہا ہے, ٹھیک ہے نا جی. اور یہ نیو امریکن جو ریوائزڈ ایڈیشن ہے, یہ میں پڑھ رہا ہوں آپ کے سامنے. چیپٹر 9 کا ورس نمبر آپ نے دیکھنی ہے 19 سے آن ورڈز. یہاں پر بیان کیا گیا ہے کہ یہوہ کو اتنا غصہ آیا کہ ہارون, نعوذ باللہ, ہارون جو بائبل کے ہیں ان کو بھی وہ تباہی مچنے لگی تھی. تو موزس نے کہا میں آپ سے ہاتھ جوڑتا ہوں کہ پلیز اتنا غصہ آپ نہ کریں, ان کو ذرا بخش دیں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, لیکن دین ٹیکنگ دا کاف دا سنفل آبجیکٹ یو ہیڈ میڈ, ایک مورتی کو پاپ کا پدارتھ کہا گیا ہے, پاپ کی اکرتی کہا گیا ہے, پاپ کو درچانے والا ایک آبجیکٹ کہا گیا ہے. I burnt it and ground it down to powder as fine as dust. میں نے اس کو گندگی کا ڈھیر بنا دیا ہے, مٹی کا, ریت کا ذرہ بنا کر رکھ دیا ہے, دھول بنا کر رکھ دیا ہے, اور میں نے اس کو پھینک دیا ہے پہاڑوں کی سائڈ کے اوپر کے جاؤ جو کر سکتے ہو کر لو. یہ مورتی پوجک جو ہیں ہمارے ساتھی اسرائیل کو جو سپورٹ کرتے ہیں وہ ذرا توجہ کریں. آخری ایک حوالہ ہے جس کو دکھانا بڑا ضروری ہے, اور میں سمجھتا ہوں اس حوالے کے بغیر صورتحال بن نہیں پائے گی. یہاں تک جو میں چیز سامنے آپ کے رکھ پایا ہوں, اس سے آپ نے جو چیز سمجھی ہے وہ یہ ہے کہ یہ چیز پریکٹیکلی کی گئی کچھ لوگوں کے ساتھ. مگر اب جو میں چیز رکھنے لگا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ عام قانون کی حیثیت, کیونکہ بک آف ڈیٹرونمی کے اندر یہ چیز آ گئی تو عام قانون کی حیثیت اختیار کر گئی. یہ بک آف ڈیٹرونمی ہے, چیپٹر 17 ہے, نیو ریوائز اسٹینڈرڈ ورژن اس کی ٹرانسلیشن ہے, چیپٹر 17 ورس. آگے چلتے جائیں, یہ 1 سے ہم شروع کریں گے, اور جہاں اس کو میں روکوں گا آپ دیکھیں گے کہ کہاں تک بات پہنچتی ہے.
You must not sacrifice to the Lord your God an ox or a sheep that has defect. कुर्बानी का बयान किया जा रहा है. Anything seriously wrong for this is abhorrent to the Lord your God. ऐसी कोई चीज भी करना गलत है, अच्छी नहीं है, मकरूह है. अब हजरत और नादरीन, मैं ये चाहता हूं जरा यहां से पैराग्राफ जो मैं पढ़ने लगा हूं इसको गौर से देखना है. और सनातनी दोस्तों जो इसराइल को सपोर्ट कर रहे हैं वो जरा गौर से देखें. इफ देयर इज फाउंड अमंग यू, अगर कोई मिल गया तुम में से, इन वन ऑफ योर टाउन्स, तुम्हारे अपने किसी शहर में, दैट द लॉर्ड योर गॉड इज गिविंग यू, जो इसराइल अकॉर्डिंग टू ज्यूज उनको मिला है, अ मैन और वुमन, चाहे मर्द हो या औरत, who does what is evil in the sight of the Lord your God, जो के पाप है तुम्हारे यहोवा खुदा की नजर में, and transgresses, और जुल्म है उसके वादे, इन covenant, उसके वादे के बकौल, by going to, क्या पाप होगा वो, by going to serve other gods and worshipping them, whether the sun or the moon or anything of the host of heaven. तो सूर्य नमस्कार करने वाले और चंद्रमा की पूजा करने वाले, जरा अपनी गर्दनें थोड़ी लंबी करिएगा अगर इसराइल को आपने सपोर्ट करनी है, क्योंकि फंदे उन्होंने अकॉर्डिंग टू बाइबल डालने हैं आपको. ठीक है, ये मैं नहीं कह रहा, आपके सामने बाइबल खुली हुई है. तो जितने सनातनी दोस्त सूर्य की, चंद्रमा की पूजा करते हैं और उस पर बड़ा इतराते हैं, वो जरा तवज्जो कर लें. आगे वो कहता है, विच आई हैव फॉरबिडन, जिसको मैंने निषिद्ध किया है कि इनकी पूजा ना करना. तो पहले पत्थर की, यानी जिसको कहते हैं पाषाण आदि की मूर्ति, यानी पत्थर की, किसी मैटर की मूर्ति, और यहां नेचर की मूर्ति बनाना, यानी नेचर की पूजा करना, दोनों का निषिद्ध हो गया. पहले में आइडल वर्शिप निषिद्ध हो गई और यहां पर नेचर की वर्शिप करना निषिद्ध हो गया. सूरज की, चंद्रमा की, वायु की, जल की, अग्नि की, दरख्त की, लकड़ी की, किसी चीज की भी पूजा, या इवन जिंदा आदमी की पूजा जो है उसको निषिद्ध कर दिया. बल्कि ये कहा कि जो करता है उसके साथ क्या करना है. आगे देखना जरा. एंड इफ इट इज रिपोर्टेड टू यू और यू हियर ऑफ इट, चाहे तुम खुद उसको देखो, खुद सुनो, या तुम्हें खबर दी जाए, एंड यू मेक अ थॉरो इंक्वायरी, और तुम रिसर्च इन्वेस्टिगेशन के बाद तुम कर लो, एंड द चार्ज इज प्रूव्ड ट्रू, और अगर ये इल्जाम सच, आरोप सच साबित हो जाए, एन abhorrent thing has occurred in Israel, कि ये काम इसराइल की सरजमीन पर कर दिया गया है, then you shall bring out to your gates that man or that woman who has committed this crime. तो फिर शहर के दरवाजों पर घसीट कर ले आओ उस मर्द या औरत को जिसने मूर्ति पूजा की है या शिर्क किया है. and you shall stone the man or woman to death, उनको रजम करके रख देना है, चाहे वो महिला हो या पुरुष. ये और आगे पूरी बयान की गई है. फिर कहते हैं कि तुम्हारे पास गवाह जो हैं वो 2 और 3 होने चाहिए इसको एग्जीक्यूट करने के लिए. अच्छा, अगर एक गवाह माना गया है तो आप उसको डेथ की सजा नहीं दे सकते, मगर सनातनियों की गवाही तो 1-2 बंदे नहीं, लाखों में है. ये इनकार कैसे कर सकते हैं? तो भाई आपको तो चौक के अंदर खड़ा कर कर आपकी महिलाओं और मर्दों के साथ जो इसराइली करेंगे, जरा सोच कर झंडा लहराइएगा. अब यहां पर बस नहीं, वो कहते हैं द हैंड्स ऑफ द विटनेसेस, जो गवाही दे रहे हैं पहले वो पत्थर मारने शुरू करें. एग्जीक्यूट द डेथ पेनल्टी. तो डेथ पेनल्टी जो है उसको सबसे पहले एग्जीक्यूट, इनिशिएट ही गवाहों से करवाया जाएगा कि तुमने ये देखा है, तुम ही इसका दंड दो. ले जी, यहां जो मैं बात रखना चाहता था, सिर्फ 4 से 5 हवालों में किस्सा खुलकर समझ आ गया है. मैं क्रक्स निकालने लगा हूं, इसके बाद हजरत का तबसरा चाहूंगा. नंबर 1, सबसे पहले ये समझें कि ये एक आम रूल है, नोहायत लॉज के अंदर पाया जाता है आइडल वर्शिप के खिलाफ जाना, कि उसका विरोध करना है, उसका वध करना है, उसका खंडन करना है, उसकी निंदा करनी है मूर्ति पूजक की. पॉइंट नंबर 1. दूसरा ये, क्या इसराइलियों ने ये काम किया? उन्होंने कर कर देख लिया, जब किया तो गजब इलाही उन पर बरसा. नंबर 3, 3000 लोगों को कत्ल करवाया गया अपने ही बहन भाइयों से, अपने लोगों से, कैंप के अंदर 3000 लोगों को. नंबर 4, इसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करवाने के बाद जेनरिक रूल के तौर पर करवा दिया गया कि स्टेट का लेवल ये बनेगा कि जहां जहां ज्यूइश स्टेट बनेगी, इसराइल ग्रेटर इसराइल स्टेट बनाएगा, वहां अगर हमने किसी को पत्थर की, दरख्त की, जल की, वायु की, सूर्य की, चंद्र की, अग्नि की पूजा करते देखा
ہم اس کو پتھر مار مار کے چاہے وہ مہیلا ہو یا پرش ہو قتل کر دیں گے. اب جناب آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں کہ ہم نے سوچا تھا, وہ شاعر کیا کہتا ہے, شعر ایک دم یاد آ گیا حضرت مجھے, کہ سناتنی بھی کہتے ہوں گے کہ ہم نے سوچا تھا کہ حاکم سے کریں گے شکایت تیری, ہیں سناتنیوں, ہم نے سوچا تھا کہ حاکم سے کریں گے شکایت تیری, مگر کمبخت وہ بھی تیرا چاہنے والا نکلا. تو یہودی بھی وہی بات کر رہے ہیں کمبخت, بلکہ اس سے بھی سخت بات کر رہے ہیں جس کا گلہ ہم سے کیا کرتے تھے. هذا ما عندنا وما علينا الا البلاغ. جزاک اللہ. زبردست, ماشاء اللہ. اس پر کچھ کہنا چاہیں گے اکنالج اسلام صاحب یا محمد عمیر صاحب؟ جی مفتی صاحب, میں ایک کہتے ہیں نا اصول برکت کے لیے, کیونکہ عامر بھائی نے تو سارا کام کر دیا ہے, میں ایک حوالہ خود بھی دینا چاہوں گا جو میں نے پرسوں جو ہے وہ دکھایا تھا, میں اس کو آپ کو اسکرین کے سامنے لاتا ہوں, وہ بھی ایکسوڈس سے ہی ہے. ایک سیکنڈ جی مفتی صاحب آپ پلیز اس کو الاؤ کریں. کر دیا؟ جی میں کر رہا ہوں. جی ایک سیکنڈ, ہاں یہ دیکھیں یہاں پر لکھا ہے ایکسوڈس 23:13. اسکرین بڑی کر دیجیے, زوم ان کر دیجیے. ہاں میں زوم کرتا ہوں, ایک سیکنڈ. اب ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے جی. اچھا, ایکسوڈس 23:13 جو ہے اس میں ایک ان کی سامنے ورس آتی ہے, that make no mention of the names of other gods, they shall not be heard on your lips. یعنی عبادت تو چھوڑو, ان کے ساتھ تم نے بات بھی نہیں کرنی ہے. اچھا اب اس میں لکھا ہے ہمارا جو یہ آپ تفسیر لکھتے ہیں یا باقی چیزیں ہوتی ہیں, ان میں جو ہے ورسز سے جو ہے نکالتے ہیں آگے ربائز جو ہے وہ جس کو ہم مدراش کہتے ہیں, اس میں کیا بولتے ہیں ربائز, that a Jew should avoid giving a non-Jew a reason to bring a sacrifice or libation to his foreign god. Therefore, during the 3 days preceding pagan holidays, یہ دیکھنا pagan holidays, Jews should avoid any business transactions with non-Jews, lest the non-Jew thank his God for this transaction. According to the first opinion, یعنی جو پہلی opinion ہے مشناق میں, this prohibition works in both directions. It is forbidden for Jews to sell, lend or repay non-Jews, and likewise it is forbidden to buy, borrow or receive repayment from them. According to this opinion, all of these transactions may potentially cause the non-Jew to celebrate and therefore should be avoided. Rabbi Judah dissents with regard to receiving payment from non-Jews, since repaying a debt causes sorrow to a person. ایک ربائی کہتا ہے کہ آپ اسے ڈیٹ تو لے سکتے ہو کیونکہ اس کو دکھ بڑھتا ہے اسے, تو وہ لے سکتے ہو, اٹ از پرمیٹڈ. لیکن دوسرے جو ربائز ہیں وہ رسپونڈ کرتے ہیں کہ نہیں, حالانکہ اس سے تھوڑا سا یہ فرق پڑتا ہے آپ کو کہ ڈیٹ دینے سے تھوڑا اس کو یہ ہوگا, فیل پین ہوگا, لیکن ایٹ دی اینڈ اس کو یہ دماغ میں یہ بھی ہوگا نا کہ میرا جو لون ہے وہ ختم ہو رہا ہے, تو ان دنوں آپ نے لون بھی نہیں لینا ہے. یہ آپ دیکھیں ان کا یہ لیول, اور آپ انہی کو اپنے دوست بنائے بیٹھے ہوئے. جی زبردست, ماشاءاللہ, زبردست. اچھا تو یہاں یہ سوال ہوتا ہے, محمد عمیر صاحب کچھ کہہ رہے تھے آپ؟ نہیں حضرت کچھ نہیں. اچھا, یہاں یہ سوال ہوتا ہے عامر بھائی کہ گواہ کون بنے گا شرک پر, کیا کہیے گا؟ اس پر گواہ بنے گی کہ جو زبان چپ رہے گی ظالم کی, لہو بول اٹھے گا آستینوں کا. حقیقت یہ ہے کہ ان کی جو مورتی پوجا ہے وہ ازہر من الشمس ہو چکی ہے, کہ دن چڑھتے ہی ان کی شرک کا اور ان کی مورتی پوجا کا آغاز ہوتا ہے اور دن ڈھلے بھی ہوتا ہے, اور اس پر تہوار اس قدر گواہی دے رہے ہیں کہ یہ اب اس چیز کو ریورس بھی نہیں کر پاتے, اور اس قدر ان کے شرک اور مورتی پوجا کی آوازیں بلند ہیں, ببانگے دوہل یہ مورتی پوجا کر رہے ہیں کہ ان کے اندر سے بھی اٹھنے والی آوازوں کو دبا چکے ہیں, جو کہتے رہے کہ کمبختو یہ مورتی پوجا تو وید سے بھی سدھ نہیں ہوتی. اس قدر اونچی آوازیں ہیں, تو اس پر گواہی کیا, یہ خود بولتے ہوئے ثبوت ہیں. چلیں زبردست. تو اب میرے خیال سے بغیر کسی تاخیر کے ہم اپنا لنک پبلک کر دیتے ہیں. آج عامر بھائی کے احترام میں لنک جو ہے وہ یوٹیوب پر ہی پبلک کیا جائے گا انشاءاللہ. نہیں اصل میں ایک اور چیز ہو گئی نا, بہت سے لوگ ڈر گئے ہیں, وہ تو آتے ہی نہیں ہیں, کہہ رہے کہ نہیں ہم واٹس ایپ بھی ہم ہیک کر لیں گے. ہمیں ہیک کرنا ہوتا, ہم نے بہت کچھ ہیک کر لیا ہوتا. جی تو یہ لنک جو ہے وہ پبلک ہو گیا ہے, میں اس کو پن کر رہا ہوں انشاءاللہ. جسٹ اے سیکنڈ.